अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका भाई कारी मोहम्मद ज़फ़र उस्मानी। मैं दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूं। आज मेरा मौजू है कुरान मजीद के मुताल्लिक़ कि कुरान मजीद को खुश हवाज़ी से पढ़ना क्यों ज़रूरी है। इससे पहले मैं एक वीडियो बना चुका हूं उर्दू ज़बान में, वो ये कि कुरान मजीद के अल्फाज सही अदा करना क्यों ज़रूरी है। वो इस वजह से कि अगर उसमें मेरे से कोई बात रह गई हो बताना, वो ये था कि क्योंकि हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं, हम लोगों ने कलमा पढ़ा है, तो उसके बाद हम लोगों पे नमाज जब फ़र्ज़ होती है तो नमाज फ़र्ज़ होने के बाद 5 वक्त हम नमाज़ पढ़ते हैं। तो 5 वक्त नमाज़ पढ़ने में जो अल्फाज होते हैं अलिफ से या तक, इन 30 हुरूफ़ हिजा का इस्तेमाल इसी में हुआ है। सना अगर हम पढ़ते हैं तो वो भी इसी तरह है, आऊज़ु बिल्लाह, बिस्मिल्लाह और सूरह फ़ातिहा, कोई सूरत मिलाना हो, उसके नमाज पहले रकात में पढ़ना हो, अल्लाह अकबर से लेकर सलाम पढ़ने तक, और सुबह फजर यानी फ़जर की नमाज से लेकर ईशा की नमाज तक, और इसी तरह कुरान मजीद की तिलावत करना और दुआएं पढ़ना, अहादीस पढ़ना और दुआएं याद करना, इन सारों का ताल्लुक़ कुरान मजीद से है कि कुरान मजीद के अल्फाज सही करना। क्योंकि हम लोगों की मेन कोशिश ये होनी चाहिए कि हम अपना ज़्यादा से ज़्यादा ज़ोर हुरूफ पे लगाए ताकि हम हुरूफ को सही अदा कर सकें। क्योंकि जो मैंने आयत ज़िक्र की थी कुरान मजीद की कि आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाह ताला का इरशाद पाक है कुरान मजीद में सूरह मुज़्ज़मिल में, वरत्तिलिल कुरान तरतीला। यानी इस आयत का जो उलमा कराम ने तर्जुमा निकाला है, इसका एक मानी ये है कि कुरान मजीद को तजवीद के साथ पढ़ना। तजवीद के मानी है हर हर्फ को उनके मखारिज से अदा करना, सिफ़ात की रियायत रखते हुए बिला तकल्लुफ़। ये इस आयत का तारुफ़ है जो कि शायद मैंने उस वीडियो में न कही हो या मेरे से रह गई हो। तो आज मेरा जो मौजू था जिसके बारे में मैं आपको बताना चाह रहा था वो ये कि कुरान मजीद को खुश हवाज़ी से पढ़ना क्यों ज़रूरी है। क्योंकि इसकी दलील हमें कुरान मजीद से भी मिलती है। इस दलील के पेश करने से पहले मैं आप लोगों से ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि जो लोग मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि वो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को प्रेस जो बेल आइकन है उसको प्रेस करें, और ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुँच सके। और मेरी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और लाइक करें, और जो भी आपका सवाल हो वो आप कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों के सवालों का जवाब दे सकूं। सवाल में फ़र्क होता है, एक वो सवाल होता है जो कि वाकई एक पूछने वाले की एक ज़रूरत होती है कि वो पूछता है कि मुझे इस चीज़ का इल्म नहीं। एक ऐसा सवाल होता है कि एक बंदे को ख़ुद पता होता है, वो दूसरों को आजमाने की वजह से सवाल करता है कि यार ये जो सवाल है इसका क्या मतलब है। तो लिहाजा आप लोग कोशिश किया करें कि जो भी आपने सवाल करना हो कोशिश करें कि वो आप लोगों को वाकई में उस चीज़ का इल्म ना हो, आप जानना चाहते हो। तो चूँकि मेरा मौजू यही है कि मैं उन तमाम नाज़रीन जो मुझे देखते हैं, मैं कोशिश करता हूं कि जितनी भी वेबसाइट है उन पर मैं अपनी वीडियो देता रहता हूं, इस वजह से कि लोगों का ध्यान इस तरफ आ जाए कि जो मकसद है हमारा कुरान मजीद का सीखना सिखाना वो बरकरार रहे। वैसे तो हम मोबाइल को वक्त वैसे भी देते हैं, इसमें पैकेजें लगाते हैं, तो कोशिश ये है कि जितने भी कुरान मजीद से मोहब्बत रखने वाले लोग, चाहे वो मेरे मुसलमान भाई हो बहनें हो, तो ताकि वो इस चीज़ को देख सके और उनको इस चीज़ के बारे में मालूमात मिल सके। क्योंकि हम ढूंढते रहते हैं लेकिन हमको हमारे मुताबिक वो चीज़ें नहीं मिलती कि जिसको हमको ज़रूरत हो। तो लिहाजा मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि जो लोग भी मेरी वीडियो को देख रहे हैं, दुनिया के किसी भी कोने से किसी भी मुल्क से देख रहे हों, तो मैं उनका सबसे पहले तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं कि वो लोग मेरी वीडियो देखते हैं। तो उस वीडियो देखते हैं, मेरी कोशिश ये है कि मैं उन लोगों तक अपनी इस मालूमात को पहुंचा सकूं। ये मालूमात हासिल करना क्योंकि ये मेरी उस्तादों की बरकत है कि उनकी बरकत की वजह से मैं आज यहाँ पर बैठा हुआ हूँ आप लोगों के सामने। इस वजह से मेरी कोशिश ये है कि मैं आप लोगों तक इस चीज़ को पहुंचा सकूं। तो मेन मौजू पर जाने से पहले जितने भी वेबसाइट है, जैसे कि यूट्यूब की वेबसाइट है, उस पर भी मैं वीडियो देता रहता हूं, और इसी तरह फेसबुक जो मेरी आईडी है या मेरा फेसबुक पेज है, और इसी तरह टिकटॉक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, स्नैक वीडियो हो गया और स्नैपचैट हो गया।
تو ٹویٹر، ان ساروں پہ میری کوشش یہ ہے کہ میں ان ساروں پہ ویڈیو دیتا رہتا ہوں، ان کے مطابق جتنی ویڈیو وہاں پر درکار ہوتی ہے۔ تو میرا موضوع یہ ہے کہ قرآن مجید کو خوش آوازی سے پڑھنا کیوں ضروری ہے۔ وہ اس لیے ضروری ہے کیونکہ ہم لوگ مسلمان ہیں، 5 وقت کی ہم نماز پڑھتے ہیں۔ تو جب ہم مسجد جاتے ہیں، وہاں پر اگر امام مسجد نماز پڑھاتا ہے، فجر کی نماز بلند آواز سے، بلند قرات سے پڑھاتا ہے، تو چاہے وہ صبح کی نماز ہو یا مغرب کی نماز ہو یا عشاء کی نماز ہو، وہ بلند آواز سے پڑھاتے ہیں۔ تو اس کا ایک یہ فائدہ بھی ہوتا ہے کہ جب ہم قرآن مجید خوش آوازی سے کوئی امام مسجد پڑھاتا ہے تو لوگوں کے دل میں قرآن مجید کی محبت بڑھ جاتی ہے، آ جاتی ہے، تو ان کو ایک دعوت مل جاتی ہے۔ ایک تو میں نے یہ بات پہلے بھی شاید میں نے کہی ہوگی یا آج میں کہنے جا رہا ہوں، وہ یہ کہ میں نے ایک کتاب میں پڑھا تھا کہ جب ایک امام بلند آواز سے نماز پڑھاتا ہے تو اس میں جو قرآن مجید وہ سناتا ہے، تو جو پیچھے جتنے بھی مقتدی حضرات کھڑے ہوتے ہیں تو قرآن مجید کے سننے کی برکت سے اللہ تعالیٰ ان کے بدنوں سے، ان کے جسم سے بیماریوں کو دور کر دیتا ہے۔ تو یہ ایک ایسی بات ہے کہ اس کا یقین کرنا ہم لوگوں کے دماغ سے دور ہوتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہم لوگوں کو اس بات پر یقین ہوتا ہے کہ جس کو ہم دیکھتے ہیں یا اس کا فوری ہم کو اثر معلوم ہوتا ہے۔ جیسے کہ ہم ایک ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، ان سے اپنا علاج کراتے ہیں، جب وہ ہمیں دوا دیتے ہیں، جب ہم وہ دوا استعمال کرتے ہیں تو فوراً یا تھوڑی دیر بعد یا کچھ دیر بعد یا گھنٹے یا دن یا ہفتوں میں جو ہماری بیماری ختم ہو جاتی ہے، تو اس چیز کا ہم کو یقین ہو جاتا ہے کہ واقعی اس چیز نے میرے جسم میں اثر کیا ہے۔ تو چونکہ ہم لوگوں کو اس چیز کا علم ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا ہے، اللہ تعالیٰ نے انسان کو 2 چیزوں سے بنایا ہے، ایک ہے جسم، دوسرا ہے روح۔ یعنی جسم اور روح، جسم کی پرورش یا جسم کی جو خیال یا نشوونما ہوتی ہے یا خیال رکھنا ہوتا ہے، گرمی، سردی اور اسی طرح بیماری سے بچانا پڑتا ہے، اسی طرح روح بھی اسی طرح ہے کہ اس کو ہم ذکر و اذکار، عبادات، نماز وغیرہ سے ہم مطلب جب ہم یہ چیزیں کرتے ہیں تو اس وجہ سے ہمارے بدن سے یہ بیماریاں دور ہوتی ہے، ختم ہوتی ہیں۔ تو جب روح بیمار ہوتی ہے تو جسم بیمار ہوتا ہے، جب جسم بیمار ہوتی ہے تو انسان کہیں کا نہیں رہتا۔ اس وجہ سے جب ہم ذکر و اذکار کرتے ہیں تو ہمارا روح تازہ ہوتی ہے اور جسم بھی صحت مند ہوتا ہے، اور پھر ہم بالکل دلچسپی سے دنیا کے کوئی بھی کام ہوتا ہے ہم کر رہے ہوتے ہیں۔ تو سب سے پہلی بات تو یہ کہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ ہم لوگ جو بھی کام کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے فضل کے بغیر تو ہم کچھ کر نہیں سکتے۔ اس وجہ سے ہم لوگ جو بھی کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کر رہے ہیں۔ تو قرآن مجید کی جب خوبصورت آواز ہوتی ہے، جب ایک امام خوبصورت آواز سے قرآن مجید سناتا ہے یا نماز پڑھاتا ہے تو لوگوں کا شوق پیدا ہوتا ہے، نماز میں ان کا دل لگ جاتا ہے اور پھر وہ شوق سے نماز پڑھنے آتے ہیں۔ اسی طرح مقتدیوں کی تعداد بھی بڑھ جاتی ہے۔ اگر ہم خوش آوازی سے نہیں پڑھاتے تو پھر بھی مقتدی آئیں گے، ایسے نہیں کہ نہیں آتے، لیکن یہ ہے کہ خوش آوازی ایک ایسی چیز ہے جو کہ دلوں پر اثر کرتی ہے۔ تو لہٰذا ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو، اس وجہ سے میں کوشش کروں گا کہ انشاءاللہ دوبارہ مزید اور ویڈیو ہم بناتے رہیں گے۔ فی الحال ہمیں اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر دوبارہ کسی اور ویڈیو میں ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔